सुनो वजिया, कहाँ हो? क्या कर रही हो? मेरे शोहर ने मुझे गेट से दाखिल होते ही पुकारा था। मुझे घबराए हुए लग रहे थे। उस वक्त मैं किचन में चाय बना रही थी। या अल्लाह खैर, कहती मैं किचन से निकलकर उनके पास गई थी। जी, क्या बात है? आप परेशान लग रहे हैं। खैर तो है ना? मैंने दुपट्टे से हाथ पोंछते हुए पूछा था। आओ, यहाँ बैठो, बताता हूँ क्या बात है। मेरे शोहर ने कहा था, चाय तैयार है, चूल्हा जल रहा है, चाय जल जाएगी, मैं जरा चाय कपों में डालकर ले आऊं। ये कहकर मैं किचन की तरफ दौड़ी थी। मेरे जहन में लातदाद अंदेशों के जखड़ चल रहे थे और दिल से दुआ निकल रही थी कि या अल्लाह खैर हो, जाने क्या खबर है। मैंने उजलत में चाय कपों में निकाली थी और जल्दी से जाकर अपने शोहर के सामने सोफे पर बैठ गई थी। मेरे बैठते ही शोर गोया हुए, वो तुम्हारी सहेली आफिया? हाँ, क्या हुआ आफिया को? मैंने शोहर का जुमला मुकम्मल होने से पहले ही घबराकर सवाल कर दिया। उसे कुछ नहीं हुआ, उसके शोहर रहीम का इंतकाल हो गया है। उफ खुदाया, मगर कैसे? वो तो दूसरी शादी के लिए मंगनी करने गांव गया हुआ था। मैंने अपनी मालूमात के मुताबिक कहा। हाँ, गांव से वापसी पर रास्ते में रहीम की गाड़ी किसी दूसरी गाड़ी से टकरा गई और उसकी डेथ हो गई। डेड बॉडी आने वाली है, मैं जरा जाकर मालूम करता हूँ कि नमाज जनाजा कब होगी। ये कहकर मेरे शोहर घर से बाहर चले गए थे और मैं परेशानी के आलम में बैठी आफिया की पिछली गुजरी जिंदगी और अब आने वाले हालात के बारे में सोच रही थी कि उस मजलूम औरत को शोहर की जिंदगी में कभी सुख नसीब नहीं हुआ, उसकी बकिया जिंदगी कैसे गुजरेगी। आफिया का ताल्लुक एक रवायती पठान फैमिली से है जो हमारे मोहल्ले में पिछले कई साल से रहती है। कुछ अरसा कबल वो अपनी सास के हमरा पहली मर्तबा मेरे घर आई थी। उन्हें कहीं से पता चला था कि मुझे बहुत अच्छी सिलाई आती है। आफिया और उसके घर की किसी खातून को सिलाई नहीं आती थी, लिहाजा उनकी ख्वाहिश थी कि मैं उनके कपड़े सी दिया करूं। मैंने उन्हें बताया कि मैं सिर्फ अपने बच्चों और शोहर की शलवार कमीज सीती हूँ, कमर्शियल काम नहीं करती। आफिया मेरी बात सुनकर बोली थी, बाजी मैं थोड़ा थोड़ा सी लेती हूँ, मगर मसला ये है कि मुझे कटिंग नहीं आती। अच्छा तो मोहल्लेदारी में इतना कर सकती हूँ कि तुम कपड़े ले आया करो, मैं कटिंग कर दिया करूंगी, तुम खुद सी लेना। बाजी, इब्तदा में आपको मुझे थोड़ी सिलाई भी सिखाना पड़ेगी, आपकी बड़ी मेहरबानी होगी। आफिया ने इल्तजाया अंदाज में कहा था। अरे मेहरबानी की कोई बात नहीं, अच्छा ठीक है, तुम कभी कभी आ जाया करो, मैं तुम्हें कटिंग और सिलाई सिखा दूंगी। यूं मेरे रजामंद होने पर आफिया हफ्ते में 2-3 दिन मेरे घर सिलाई सीखने आने लगी। मगर हर मर्तबा आफिया की सास उसके हमरा होती और रफ्ता रफ्ता जब उसकी सास मेरे घर के माहौल से मुतमईन हो गई तो उसे इतनी देर अपनी बहू के साथ मेरे घर में बैठना मुश्किल लगने लगा। सो वो आफिया को उसकी छोटी नंद के हमरा भिजवाने लगी जो उसे मेरे घर छोड़कर चली जाती और 2 घंटे बाद लेने आ जाती। रफ्ता रफ्ता मेरे और आफिया के दरमियान दोस्ती का रिश्ता इस्तवार होता चला गया। हम दोनों तकरीबन हम उम्र ही थी। आफिया अपने घर के हालात और परेशानियां मुझसे डिस्कस करने लगी। मैं जहां मुनासिब होता उसे मशवरा भी देती, वो खुश और मुतमईन हो जाती। आफिया ने अपनी जिंदगी के जो हालात बताए उनके मुताबिक वो काफी परेशान हाल और मजलूम औरत थी। उसका शोहर रहीम कबायली पठान था जिसे बीवी के दुखों और परेशानियों से कोई सरोकार ना था, बल्कि वो खुद उसकी बेशतर परेशानियों का सबब था। आफिया उम्र में अपने शोहर से 5 साल बड़ी थी। वो अपनी बेवा माँ की इकलौती औलाद थी। आफिया का बाप आफिया का फुफ्फोजाद भाई था। जब आफिया के शोहर रहीम की शादी का वक्त आया तो रहीम की माँ अपनी भाभी से बेटे की शादी की ख्वाहिशमंद थी, जबकि आफिया के ससुर की नजर इंतखाब आफिया पर थी। आफिया के ससुर ने बीवी की एक न चलने दी और कहा, मैं अपने फुफ्फोजाद भाई की यतीम बच्ची को सहारा देना चाहता हूँ। यूं आफिया सिर्फ ससुर की पसंद पर रहीम की बीवी बना दी गई। खुद रहीम के जहन में बीवी के बारे में कोई खास तस्वुर ना था। आफिया चूंकि सास नंदों की पसंद नहीं थी, लिहाजा शादी के पहले दिन से ही मुखालफतों का सामना करना पड़ा। आफिया की माँ बेचारी आफिया की शादी के 2 माह बाद ही चल बसी, मगर अपनी बेटी को जिंदगी भर के लिए दुखों के हवाले कर गई। आफिया का ससुराली घर बहुत बड़ा और 3 मंजिला था। ससुराल का घराना 5 देवरों और 6 नंदों और सास ससुर पर मुश्तमिल था। शादी के दूसरे दिन ही सास ने घर के तमाम काम, इतने अफराद का खाना पकाना, बर्तन, कपड़े धोना और इतने बड़े घर की सफाई सुथराई का तमाम काम आफिया के सर डाल दिया था।
نندے ہل کر پانی بھی نہ پیتی۔ 1 سال بعد عافیہ کے دیور کی شادی ہوئی۔ اس دوران اللہ نے اسے ماں بننے کی نوید دی، مگر شادی کے مصروفیات میں ساس نے اسے ایک پل چین نہ لینے دیا۔ اسے اس بات کا احساس ہی نہ تھا کہ عافیہ بھی گوشت پوست سے بنی انسان ہے۔ انہی مشکلات سے گزرتے اللہ پاک نے اسے ایک بیٹے کی ماں بنا دیا۔ بیٹے کی ماں بننے پر بھی اس کی حیثیت یا قدر میں کوئی اضافہ نہ ہوا، بلکہ بہت دیگر امور میں بچے کی ذمہ داری کا بھی اضافہ ہو گیا۔ اور پھر اس سے اگلے سال عافیہ کی ساس نے تیسرے بیٹے کی شادی کی تیاریاں شروع کر دی۔ اب بھی کام کی ساری ذمہ داری عافیہ کے سر پر ہی تھی۔ دیورانی چونکہ ساس کی رشتہ دار تھی، لہٰذا اسے گھر میں خاصی اہمیت حاصل تھی، جبکہ عافیہ کے خلاف وہ اپنے بیٹے کے کان بھرتی رہتی تھی۔ جاہل ان پڑھ شوہر کے سامنے پہلے ہی عافیہ کی کوئی اہمیت نہ تھی۔ ساس کی پیدا کردہ بدگمانیوں کی وجہ سے اس کا رویہ دن بدن روکھا اور پرتشدد ہوتا چلا جا رہا تھا۔ عافیہ کی بدقسمتی یہ تھی کہ نہ صرف گھر میں بلکہ پوری دنیا میں اس کے دل کی بات سننے والا کوئی بھی نہیں تھا۔ گھر میں آ کر تھوڑی سی شفقت ملتی تھی تو صرف سسر سے ملتی۔ عافیہ باپ جیسے سسر کی دل سے قدر کرتی تھی، جسے کئی بار اس کی ساس غلط رنگ دینے کی کوشش کرتی۔ اپنی اس کوشش میں وہ کسی حد تک کامیاب بھی رہی۔ وہ بیٹے کے دل میں شک کا بیج بو چکی تھی، جس کے نتیجے میں وہ کئی بار عافیہ کو روئی کی طرح دھن چکا تھا۔ مجھ سے زیادہ تمہیں ابا کے کاموں اور آرام کا خیال ہوتا ہے، خود ہی اپنے منہ سے بتاؤ کیا چکر ہے۔ عافیہ اور شوہر کے خیالات جان کر چکرا جاتی، مگر فریاد کرتی تو کس سے؟ دن بدن حالات بد سے بدتر ہوتے گئے۔ عافیہ کی شادی شدہ زندگی کے 8 سال گزر گئے۔ ان گزرتے سالوں میں اللہ نے اسے 3 بیٹیوں کی ماں بنا دیا۔ اس کے شوہر کو اس بات پر بھی سخت اعتراض تھا کہ عافیہ نے بیٹیوں کی لائن لگا دی ہے، بیٹا صرف ایک ہے۔ وہ اکثر کہتا، بیٹا صرف ایک ہے اس لیے میں دوسری شادی کروں گا، مگر اس کے ارادے کی راہ میں ہمیشہ اس کا باپ رکاوٹ بنتا رہا۔ اگر تمہارے نصیب میں اور بیٹے ہوئے تو تمہیں اس سے بیوی سے مل جائیں گے، میں اپنے جیتے جی تمہیں دوسری شادی نہیں کرنے دوں گا۔ اگر تم نے زبردستی دوسری شادی کر لی تو میں تمہیں جائیداد سے آگ کر دوں گا۔ اس کشمکش میں مزید 7 سال گزر گئے۔ عافیہ کو خدا نے مزید کوئی اولاد نہ دی۔ اس نے کافی علاج بھی کروائے مگر لا حاصل۔ اس کا شوہر اسے تانے دیتا، تمہاری عمر بڑھ گئی ہوگی، اب کوئی اولاد نہیں ہوگی۔ ان پریشان کن حالات میں پتہ نہیں خدا کو کیا منظور تھا کہ عافیہ جو پہلے ہی نہایت مشکل زندگی گزار رہی تھی، ایک دن اچانک سوتے ہی اس کے سسر کا انتقال ہو گیا۔ عافیہ کے سر پر جو ایک تھوڑا سا شفقت کا سائبان تھا وہ بھی اٹھ گیا۔ باپ کی وفات کے بعد عافیہ کا شوہر رحیم بڑا بیٹا ہونے کی وجہ سے خاندان کا سربراہ بن بیٹھا۔ باپ کے مرنے کے کچھ ہی عرصے بعد رحیم کی وہ خالہ جس کی بڑی بیٹی کو رحیم کی ماں بہو بنانا چاہتی تھی، اسی خالہ کی سب سے چھوٹی بیٹی کا منگیتر دریا میں ڈوب کر مر گیا۔ لوگوں اور اس کے سسرال والوں نے لڑکی کو منحوس کہنا شروع کر دیا۔ گاؤں میں اب کوئی بھی اس کے ساتھ شادی کرنے کو تیار نہیں تھا۔ اسی صورت میں رحیم کو اپنی دوسری شادی کا خواب پورا ہوتا نظر آنے لگا۔ اب تو باپ بھی اس دنیا میں نہ تھا جس کا ڈر ہوتا۔ اس نے اپنی ماں سے بات کی۔ بیٹے کی بات سن کر ماں کا شرارتی ذہن جاگ اٹھا۔ اس نے بیٹے کا کندھا تھپ تھپا کر کہا، بیٹے خوش ہو جاؤ، میں تمہاری دوسری شادی کروا کے رہوں گی۔ اس دوران رحیم کے سب بہن بھائیوں کی شادیاں ہو چکی تھی۔ خود رحیم کا بیٹا شمشاد علی 15 سال کا ہو چکا تھا، جبکہ رحیم کی خالہ کی بیٹی کی عمر 20 سال تھی اور رحیم سے پورے 20 سال چھوٹی تھی۔ جب عافیہ کو شوہر اور اس کی ساس کے اس منصوبے سے آگاہی ہوئی تو اس پر غم کا پہاڑ ٹوٹ پڑا۔ پہلے ہی سسرال والوں کے مظالم کم نہ تھے کہ اب سوتن کی تلوار بھی سر پر لٹکنے والی تھی۔ اگلے ہی دن عافیہ کی ساس نے فون پر اپنی بہن سے بات کی۔ اندھا کیا چاہے 2 آنکھیں، بہن نے فوراً رضامندی دے دی۔ اس کی ملحوس ٹھکرائی ہوئی بیٹی کو اب ٹھکانہ جو مل رہا تھا۔ عافیہ بہت روئی، ساس اور شوہر کے سامنے گڑ گڑائی، پھر اس نے تجویز دی کہ اس لڑکی کی شادی اپنے بیٹے شمشاد سے کروا دو، کیونکہ شمشاد اس لڑکی کو پہلے سے ہی بہت پسند کرتا تھا اور اس سے شادی بھی کرنا چاہتا تھا۔ اگر اس کی شادی شمشاد علی سے کر دی جائے تو پھر بھی یہ مسئلہ حل ہو سکتا ہے۔ عافیہ کی اس تجویز کو انہوں نے یہ کہہ کر مسترد کر دیا کہ بچہ ابھی چھوٹا ہے اور پڑھ رہا ہے، اس لیے فی الحال اس کی شادی نہیں کی جا سکتی۔ کیونکہ رحیم خود اس لڑکی سے شادی کرنا چاہتا تھا تو اپنے بیٹے کی شادی کیسے کر سکتا تھا؟
आफिया की सास बहन के हाँ कहने के दूसरे ही दिन अपनी एक बेटी और रहीम के साथ गांव रवाना हो गई। वहां उन्होंने निहायत धूमधाम से मंगनी की रस्म अदा की और 3 माह बाद शादी की तारीख मुकर्रर की। आफिया के दिल पर क्या गुजर रही थी, उससे किसी को कोई सरोकार ना था। मंगनी के तीसरे दिन तीनों अफराद अपनी गाड़ी से वापस आ रहे थे कि रास्ते में उनकी गाड़ी ट्राले से टकरा गई। हादसा शदीद था। रहीम अपनी दूसरी शादी का अरमान लिए इस जहान से रुखसत हो गया था। आफिया के तमाम हालात जिंदगी याद करते हुए मैं सोच रही थी कि आफिया को शोहर की मौत पर रंजीदा होना चाहिए या खुदा की लाठी भी आवाज है जानकर इत्मीनान का इजहार करना चाहिए। जाने मेरा जहन इस सोच और सवालों का क्या जवाब देता कि मेरे शोहर घर में दाखिल हुए और उन्होंने बताया कि हादसे में सिर्फ रहीम ही नहीं, उसकी माँ भी मर गई है जबकि नम जख्मी है। इस खबर से मेरी इस बात को तकवीयत मिल रही थी कि वाकई खुदा की लाठी बे आवाज है। दुनिया में आफिया का दुख सुनने वाला कोई ना था, मगर आसमानों का मेहरबान रब तो मजलूम के साथ होने वाली नाइंसाफियों को देख रहा था। वो तो बेआसरा आफिया के दिल से निकलने वाली फरियादें सुन रहा था। वो जो सबसे बेहतर इंसाफ करने वाला है, आखिर उसने इंसाफ कर ही दिया।